अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक है विटिलिगो। इसको उर्दू में फुलबेरी कहते हैं। इसको बर्स भी कहते हैं। तो विटिलिगो बेसिकली क्या है कि स्किन के ऊपर, हमारी जिल्द के ऊपर वाइट वाइट धब्बे आ जाते हैं, ठीक है? ये आपने देखा ही होगा, काफ़ी कॉमन ही है। इसकी ये है कि इसकी कोई ख़ास एज नहीं होती जिसमें ये होता है। हाफ़ केसेस जो हैं वो 20 ईयर्स से पहले भी हो सकते हैं, लेटर ऑन एज में भी हो सकते हैं। ये धब्बे पेनफुल नहीं होते, लेकिन इनकी वजह से जो एक लुक आती है, लोग इससे बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। ख़ास तौर पे अगर फेस के ऊपर ये धब्बे हों तो ये बहुत अपसेटिंग होता है लोगों के लिए, व्हिच इज़ अंडरस्टैंडेबल ऑफ कोर्स। तो इसमें ये कि कोई एज, कोई रेस, कोई जेंडर, मेल हो, फीमेल हो, काला हो, गोरा हो, कोई भी जो है ना, उसको ये हो सकता है, इंसान को ये। और इसमें ये कि ये लाइफ थ्रेटनिंग तो नहीं है, कोई मतलब खुदा ना खास्ता जानलेवा बीमारी नहीं है, लेकिन इसके इमोशनल और साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट होते हैं इंसान पे। तो इसका पहले समझा जाता था कि कोई इलाज नहीं है, लाइलाज मर्ज़ है, लेकिन इसके काफ़ी ट्रीटमेंट्स अब आ चुके हैं। इसमें जो याद रखने वाली बात है वो ये है कि जब भी आप नोटिस करें कि ये शुरू हो रहा है, तो एज़ सून एज़ पॉसिबल अपने डॉक्टर को, ख़ास तौर पे जो डर्माटोलॉजिस्ट हैं, उनको दिखा दें, ताकि बरवक़्त इसका इलाज हो सके और आपको इस सारे प्रोसेस से ना गुज़रना पड़े, ये सारी डिस्ट्रेस जो है। तो बेसिकली ये क्यों होता है? हमारे जो भी हमारा कलर है ना, हमारी स्किन का जो भी रंग है, हमारी स्किन के अंदर एक सेल होते हैं, उसको मेलानोसाइट कहते हैं। आप समझें कि आपकी स्किन का जो कलर बनाने वाले सेल हैं, वो ये होते हैं। मेलानोसाइट्स एक केमिकल बनाते हैं, मेलानिन, ठीक है? और उससे आपका स्किन का कलर आता है। इस बीमारी में हमें ये नहीं पता कि क्यों, लेकिन हमारी ही बॉडी अपने ही मेलानोसाइट्स को डैमेज करती है। इसको ऑटो इम्यूनिटी कहते हैं। जब हमारी बॉडी अपने ही किसी हिस्से को अटैक करे, तो इसको ऑटो इम्यूनिटी कहते हैं, ठीक है? तो ये एक ऑटो इम्यून कंडीशन है, जिसमें जिल्द के अंदर जो कलर बनाने वाला जो सेल है, मेलानोसाइट, उसको हम खुद ही डैमेज कर रहे होते हैं, और उसकी वजह से उस एरिया में कलर नहीं रहता और वो पैच वाइट होता है। ओके। विटिलिगो जो है ना, उसके बारे में बहुत ज़्यादा मिसकंसेप्शंस हैं। पाकिस्तान में तो हैं ही हैं, और भी जगहों पे हैं। मैंने पूरी कोशिश की है कि मैं ये सारी मिसकंसेप्शंस जो हैं उनको सर्च करके इसमें शामिल करूँ इस वीडियो में, और उनको एड्रेस करूँ। तो सबसे पॉपुलर बिलीफ ये है कि फुलबेरी फ़िश और दूध को इकट्ठे लेने से, या पहले कोई फ़िश खा ली और उसके ऊपर दूध पी लिया, या फ़िश खा ली और साथ दही खा लिया, तो इस वजह से विटिलिगो होता है। दिस इज़ नॉट ट्रू, ऐसा नहीं होता। इसका फ़िश या दूध या दही से कोई ताल्लुक नहीं है, ठीक है? जैसे कि मैंने आपको बताया, ये एक ऑटो इम्यून कंडीशन है, और ऑटो इम्यून कंडीशन की वजह हमें नहीं पता, लेकिन डाइट से इसका रोल, इसका कोई नहीं है, लिंक है, क्योंकि इस पे बाकायदा स्टडीज़ हुई हुई हैं, और उसके नतीजे से मैं ये बात बता रही हूँ, ठीक है? कुछ लोगों को ये भी लगता है कि स्ट्रॉबेरी का अगर मिल्क शेक बनाएं, उससे भी फुलबेरी हो सकती है। अगेन दैट इज़ फॉल्स, ऐसी कोई बात नहीं है। फिर कुछ लोगों को लगता है कि किसी फुलबेरी वाले पेशेंट के साथ हाथ नहीं मिलाना चाहिए, उनके करीब नहीं आना चाहिए, क्योंकि ये उनको उनको भी लग जाएगी। ये भी बात गलत है। विटिलिगो कंटेजियस बीमारी नहीं है। ये हाथ लगाने से या करीब आने से नहीं लगती, ठीक है? फिर उसके अलावा ये कि जो सनबर्न्स हैं, जो जो लोग धूप में ज़्यादा रहते हैं, कुछ लोग समझते हैं कि धूप में ज़्यादा रहने की वजह से उनकी स्किन ख़राब हो गई और उनको विटिलिगो हो गया। ये भी गलत बात है, ठीक है? फिर ये भी माना जाता है कि विटिलिगो एक लाइलाज मर्ज़ है। ये भी बात अब गलत है। विटिलिगो का क्योर है, विटिलिगो बहुत काफ़ी हद तक ट्रीट हो जाता है। फिर कुछ लोगों को ये भी लगता है कि फुलबेरी होती है और ख़ुद ही ठीक भी हो जाती है। ये भी गलत है। ये बहुत अनलाइकली है कि बग़ैर इलाज के विटिलिगो ख़ुद ही ठीक हो जाए, ठीक है? इसको इलाज की ज़रूरत होती है। कुछ लोगों को लगता है कि विटिलिगो कैंसर है। ये भी गलत है। ये कैंसर बिल्कुल भी नहीं है। हाँ,
جو پیچز ہیں اگر وہ دھوپ سے یووی ریز سے بہت زیادہ ایکسپوز ہوں تو کینسر فیوچر میں بننے کا رسک عام پاپولیشن سے زیادہ ہے یہ کہہ سکتے ہیں، لیکن وٹیلیگو ان اٹ سیلف کینسر نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ پھر کچھ لوگوں کو یہ بھی لگتا ہے کہ اگر کوئی مکسڈ ریس میرج ہوئی ہے، یعنی کہ کسی حبشی نے کسی گورے سے شادی کر لی ہے، مکسڈ ریس، الگ الگ اسکن کلر کے لوگوں کی آپس میں شادی ہو گئی ہے تو وٹیلیگو ہو گیا، یہ بھی نہیں ہوتا، دس از ناٹ ٹرو، ٹھیک ہے۔ وٹیلیگو صرف کالے لوگوں میں ہوتا ہے، یہ بھی بات غلط ہے۔ کالے لوگوں میں وٹیلیگو زیادہ نمایاں ہوتا ہے، ظاہر ہے اس میں کوئی شک نہیں، کیونکہ ان دونوں کلرز کا بہت زیادہ ایک فرق سامنے نظر آتا ہے، لیکن وٹیلیگو صرف ڈارک سکن والے لوگوں میں نہیں ہوتی، یہ اور لوگوں میں بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں کوئی اس چیز کی قید نہیں ہے کہ ایک ریس کو ہی ہوتی ہے اور دوسری ریسز کو نہیں ہوتی۔ پھر کچھ لوگ وٹیلیگو کو اور البائنزم کو کنفیوز کرتے ہیں۔ البائنو پرسن از سیپریٹ اینڈ وٹیلیگو پیشنٹ از سیپریٹ، ٹھیک ہے، دے آر ناٹ دا سیم تھنگ۔ پھر کچھ لوگوں کو لگتا ہے کہ جن لوگوں کو وٹیلیگو ہے ان کی کوئی ذہنی یا جسمانی معذوری بھی ساتھ ضرور ہوگی، یہ بھی بات غلط ہے۔ ہاں کچھ کنڈیشنز ہیں جیسے کہ ہائپر تھائرائڈزم، ایڈرینل انسفیشنسی، ایلوپیشیا ایریاٹا اور پرنیشس انیمیا۔ دیکھا گیا ہے کہ ان پیشنٹس میں وٹیلیگو کے چانسز اور انسیڈنس زیادہ پائے گئے ہیں، لیکن وہ بھی اس لیے کیونکہ یہ بھی آٹو امیون کنڈیشنز ہیں اور وٹیلیگو بھی ایک آٹو امیون کنڈیشن ہے۔ لیکن یہ بالکل بھی ضروری نہیں ہے کہ وٹیلیگو کے پیشنٹس کی کوئی ذہنی یا جسمانی معذوری ہو۔ پھر کچھ لوگوں کو لگتا ہے کہ آئل ملنے سے اس پیچ کے اوپر وٹیلیگو ٹھیک ہو جاتا ہے، یہ بھی بات کریکٹ نہیں ہے، ایسا کوئی علاج مت ٹرائی کریے گا۔ پھر کچھ لوگوں کو لگتا ہے کہ وٹیلیگو ایک انفیکشن ہے، یہ بھی بات غلط ہے، وٹیلیگو ایک انفیکشن نہیں ہے، جیسے کہ میں نے بتایا یہ ایک آٹو امیون کنڈیشن ہے۔ اور کچھ لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ ایک جان لیوا بیماری ہے، یہ بات بھی غلط ہے، وٹیلیگو جان لیوا بیماری نہیں ہے۔ اب اس کے سمٹمز کیا ہیں؟ ویل اٹس ویری obvious کہ مین سمٹم تو یہی ہے کہ سفید سفید دھبے ہیں آپ کی اسکن کے اوپر، ٹھیک ہے، پیچز ہیں۔ کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ چھوٹے پیچ پہلے بننا شروع ہوتے ہیں اور پھر وہ بڑے ہوتے ہوتے ساتھ والے چھوٹے پیچ کے ساتھ مکس ہو کے ایک بڑا پیچ بنا دیتے ہیں۔ اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ ان میں سیمیٹری ہوتی ہے، رائٹ اور لیفٹ سائڈ میں ایک جیسا اثر ہو رہا ہوتا ہے، اگر رائٹ سائڈ پہ پیچ ہے تو لیفٹ پہ بھی ہے، لیکن یہ ضروری نہیں ہے۔ کامن جگہیں جہاں پہ یہ زیادہ نمایاں ہوتا ہے وہ فیس ہے، ہاتھ، بازو، کونیاں، گھٹنے، پیر اور پرائیویٹ پارٹس، یہاں پہ زیادہ دیکھا گیا ہے کہ یہ وٹیلیگو کے پیچز ہوتے ہیں۔ تو ان کا سائز اور کتنے زیادہ پیچ ہیں یہ بہت زیادہ ویری کرتے ہیں پیشنٹ ٹو پیشنٹ، ایک جیسی کنڈیشن نہیں ہوتی سب کی۔ اس کے علاوہ یہ کہ وٹیلیگو کے پیشنٹس میں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ ان کے سر کے بال بھی، ان کی آئی بروز، ان کی آئی لیشز اور باڈی ہیئر بھی سم ٹائمز وائٹ ہو جاتے ہیں۔ سم ٹائمز لپس کی اندر والی سائڈ جو ہوتی ہے وہ بھی، اس کا بھی کلر چلا جاتا ہے۔ اور یہ لوگ دھوپ سے بہت سینسٹیو ہیں، اگر یہ دھوپ میں جاتے ہیں تو ان کے وہ جو پیچ ہیں وہ اریٹیٹ ہوتے ہیں اور برن کرتے ہیں، تو ان کو یہ مشورہ ہے کہ آپ دھوپ کو اوائڈ کریں، ایسے کپڑے پہنیں جس میں ذرا پروٹیکشن ہو جائے سن سے، اور سن بلاک ضرور لگائیں۔ ڈیوریشن کیا ہے اس بیماری کی؟ بیسکلی کبھی کبھی یہ بیماری نا وہیں پہ کھڑی رہتی ہے، جو پیچ ہیں وہ ویسے ہی رہتے ہیں، سم ٹائمز وہ پیچ گرو کر رہے ہوتے ہیں، لارج کر رہے ہوتے ہیں، کبھی چھوٹے بھی ہو رہے ہوتے ہیں، تو کچھ مہینے اس کو لگتے ہیں اسٹیبل ہونے میں جنرلی اسپیکنگ، لیکن یہ خود سے ڈسپیئر نہیں ہوتے، اس کا علاج کرنا پڑتا ہے۔ اب اس کے کازز کیا ہیں؟ جیسے کہ میں نے بتایا کہ ایگزیکٹ کاز ہمیں نہیں پتا کہ کیوں آٹو امیون یہ اٹیک ہوا ہے ہمارے میلانوسائٹس کے اوپر، لیکن ہمیں یہ پتا ہے کہ یہ ایک آٹو امیون ڈس آرڈر ہے، اور جس میں ہمارے رنگ بنانے والے جو سیل ہیں اسکن کے، یعنی کہ میلانوسائٹس، ان کو ڈسٹروائے کر رہی ہوتی ہے ہماری اپنی باڈی۔ اس میں ایک جینیٹک کمپوننٹ دیکھا گیا ہے، یعنی کہ ایک موروثی بیماری ہے، اگر فیملیز میں رن کرتی ہے تو اگر وٹیلیگو کے پیشنٹ سے آپ ہسٹری لیں تو ایک ہائی چانس ہے کہ وہ کہے گا کہ ہاں ہمارے خاندان میں فلانے فلانے بندے کو بھی وٹیلیگو ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ یہ کہ انوائرمنٹل فیکٹر کچھ ایسے ہوتے ہیں
जैसे कि स्ट्रेस और कुछ केमिकल, समटाइम्स ट्रॉमा टू द स्किन। ये हर केस में तो नहीं होता कि कॉज नहीं है, लेकिन ये एक डेफिनेटली एक ट्रिगर है और वर्स करता है विटिलिगो को इन ससेप्टेबल इंडिविजुअल्स। अब घर में इसका ट्रीटमेंट क्या है? आप कुछ नहीं कर सकते, इसका इलाज तो बिल्कुल नहीं होता। हाँ, आप मेकअप के थ्रू उन पैचेस को कवर कर सकते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं इस मामले में, आप कॉन्शियस हैं, तो मेकअप थोड़ा-सा हेल्प कर सकता है। आप कपड़े इस तरह के पहन सकते हैं कि वो ज़्यादातर छुप जाएँ सारे धब्बे, लेकिन इसका घर में कोई इलाज नहीं है। डॉक्टर को कब दिखाना चाहिए? जब आप नोटिस करें कि वाइट पैच आ रहा है आपकी स्किन के ऊपर, एज़ सून एज़ पॉसिबल डॉक्टर को दिखाएँ। या फिर अगर ये कंडीशन आपको पहले से है और आपको बहुत ज़्यादा एंग्ज़ायटी हो रही है इसके बारे में, आप परेशान हैं, आप एम्बैरेस होते हैं या आप कॉन्शियस फ़ील करते हैं, तब भी डॉक्टर को ज़रूर दिखाएँ। व्हाट विल द डॉक्टर डू? डॉक्टर क्या करेगा? सबसे पहले तो डॉक्टर आपकी हिस्ट्री लेगा, आपका मुआयना करेगा। उसके बाद जैसे कि हर पेशेंट की विटिलिगो की स्टेज और एक्सटेंट फ़र्क होती है, इसी तरह केस टू केस ट्रीटमेंट वेरी करता है। लेकिन जनरली स्पीकिंग हमारा टारगेट ये होता है, 2 बातें होती हैं। नंबर 1 ये कि हम कोशिश करते हैं कि जो ऑटो इम्यून अटैक है मेलानोसाइट्स के ऊपर, हम इसको कंट्रोल करें। और नंबर 2 हम डीपिगमेंटेशन करें, ठीक है? जो जिल्द के ऊपर जो ऑब्वियस पैचेज़ हैं, उनका कोई हल करें। तो ऑटो इम्यूनिटी के लिए डॉक्टर एक तो नंबर 1 ऐसे ही आपको कहेगा कि हेल्दी डाइट और हेल्दी लाइफ़स्टाइल अपनाएँ, जिसमें एक्सरसाइज़ और एडिक्वेट स्लीप और स्ट्रेस मैनेजमेंट जैसी चीज़ें हों। इससे ये होता है कि आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत जनरली बेहतर होती है। आपकी खुराक अच्छी होगी, आप एक्सरसाइज़ करेंगे तो बहुत सारे हार्मोन्स आपके खुद ही ठीक हो जाते हैं, बहुत सारी बेहतरी आ जाती है, ठीक है? इससे ये होगा कि मज़ीद ख़राबी कम हो जाएगी, ठीक है? रुक भी जाएगी। उसके अलावा ये कि स्टेरॉइड्स दिए जाते हैं, हर किसी में नहीं, लेकिन दिए भी जाते हैं। तो स्टेरॉइड्स 2 काम करते हैं, ऑटो इम्यून प्रोसेस को भी कंट्रोल करते हैं और रीपिगमेंटेशन भी फैसिलिटेट करते हैं, ठीक है? यानी कि अटैक भी कम होगा और आपकी स्किन का कलर पहले से बेहतर होने में भी हेल्प करेगा। फिर उसके अलावा डीपिगमेंटेशन के लिए मुख्तलिफ ट्रीटमेंट्स हैं। इसमें फ़ोटोथेरेपी है, शुआएँ लगती हैं हफ़्ते में 2 से 3 दफ़ा लग सकती हैं। फिर एक सर्जरी होती है पंच ग्राफ्टिंग के नाम से, वो भी कुछ मरीज़ों में उनको सूट करती है, तो उनको वो भी ऑप्शन दी जाती है डॉक्टर की तरफ से। और जनरली डॉक्टर काउंसल करेगा कि आप अपने आप को धूप से बचाएँ, सन ब्लॉक लगाएँ और बेसिकली ये प्लान होता है जनरली। काउंसलिंग होती है, डाइटरी काउंसलिंग होती है, लाइफ़स्टाइल मॉडिफ़िकेशन होती है, ओरल मेडिसिन होती है, शुआएँ लगती हैं और कुछ लोगों में सर्जरी ऑप्शन होती है। मेडिकल ऑप्शंस में स्टेरॉइड हैं, जो कि मैं बता चुकी हूँ। फिर उसके अलावा टॉपिकल कैल्सिन्यूरिन इन्हिबिटर्स होते हैं, ये जिल्द के ऊपर लगाने वाली दवाई होती है। ये समटाइम्स हेल्प करती है। उसके अलावा टॉपिकल कैल्सिपोट्रियोल जो होती है, ये भी विटामिन डी का एक एनालॉग है। ये भी जिल्द पे लगाने के लिए होती है। लेकिन ये ऑफ़ कोर्स आप डॉक्टर जब आपको ये लिख के देगा तभी आपने लगानी है, खुद से आपने नहीं खरीद के लगानी, ठीक है? रीपिगमेंटेशन के लिए एक होती है सोरेलिन प्लस अल्ट्रावायलेट थेरेपी, पूवा इसको कहते हैं। और इसमें बेसिकली एक केमिकल होता है, एक मेडिसिन होती है, ये आप अप्लाई करते हैं या इंजेस्ट करते हैं और फिर यूवीए लाइट से एक्सपोज़र होता है और इससे आपका कलर बेहतर हो जाता है स्किन का। फिर उसके अलावा नैरो बैंड अल्ट्रावायलेट बी थेरेपी, ये भी एक और तरह की थेरेपी है जिसमें शुआएँ लगती हैं। उसके अलावा एक्ज़ाइमर लेज़र होता है, ये भी एक लेज़र थेरेपी है जिससे आपकी जिल्द की लुक बेहतर हो सकती है। सर्जिकल ऑप्शन में पंच ग्राफ्टिंग होती है। पंच ग्राफ्टिंग हर किसी के लिए सूटेबल नहीं है। जनरली ये देखा गया है कि जिनके ये धब्बे छोटे होते हैं और काफ़ी अरसे से स्टेबल होते हैं, उनका साइज़ नहीं बढ़ता, उन लोगों को ये सर्जरी ज़्यादा सूट करती है। तो ये डॉक्टर खुद एवेल्युएट करेगा पेशेंट को देखने के लिए कि क्या वो पंच ग्राफ्टिंग के लिए कैंडिडेट है या नहीं। ये मैंने एक तस्वीर शामिल की है, ये पेशेंट है पंच ग्राफ्टिंग से पहले और बाद में, आप देखें कि कितना वाज़ेह फ़र्क है, ठीक है? तो उसके अलावा ये कि इस चीज़ को मानना पड़ेगा कि ये इंतहाई स्ट्रेसफुल चीज़ है।
آپ دوسروں سے اپنے آپ کو مختلف محسوس کر رہے ہوتے ہیں، آپ خوبصورت نہیں محسوس کر رہے ہوتے، آپ ہر وقت کانشیس رہتے ہیں، آپ کی جو ہے نا ایک لک آپ کی متاثر ہوتی ہے، اور یہ بہت ہی پریشانی والی بات ہے۔ تو سم ٹائمز پیشنٹس کو سائیکولوجیکل سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ ایک تو ہماری سوسائٹی میں بھی ایک سٹگما ہے کہ ویٹی لیگو والے پیشنٹ کو وہ بیچارے بار بار یاد کراتے ہیں کہ ہائے تمہاری اسکن پہ ایسے ہے۔ تو ایک تو سوسائٹی کو بھی کچھ احساس کرنا چاہیے کہ مریض پہلے ہی پریشان ہے تو اس کو مزید پریشان نہ کریں، لیکن خود بھی انسان کو مضبوط ہونا چاہیے۔ آپ اپنے دوست، اپنی فیملی کے ساتھ ایموشنل سپورٹ سیکھ کر سکتے ہیں، آپ سپورٹ گروپس جوائن کر سکتے ہیں، اور بھی وٹیلیگو کے پیشنٹس کو ریچ کر کے ان کے ساتھ آپ کو ایک تسلی ملتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ کہ اپنا خیال رکھیں، اپنی باڈی پازیٹیو تھنکنگ رکھیں، اور میک اپ آبویسلی سم ٹائمز ہیلپ کرتا ہے آپ کے کانفیڈنس کو بوسٹ کرنے میں، اور اپنی اسٹریس کو ضرور مینیج کریں کیونکہ اسٹریس جو ہوتی ہے وہ وٹیلیگو کو ورس کرتی ہے۔ پریونشن اس کی کوئی نہیں ہے، اور آؤٹ لک یہ ہے کہ وٹیلیگو اب کافی حد تک ٹریٹیبل ہے۔ ایز سون ایز پاسبل ڈاکٹر کو کنسلٹ کریں۔ اس میں ڈرماٹولوجسٹ جو جلد کا ڈاکٹر ہے اس کا رول ہوتا ہے، اس سے آپ کنسلٹ کریں۔ اور یاد رکھیں کہ خوبصورتی صرف آبویس دیکھنے والی نہیں ہوتی، خوبصورتی ایک بہت بڑا لفظ ہے۔ یہ ایک ماڈل ہے ونی ہارلو، میں نے اس کی تصویر اس لیے ڈالی تھی کہ اگر آپ اس کے بارے میں پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ بڑی انٹرسٹنگ سٹوری ہے، مجھے یہ بڑی انسپریشنل لگی تھی تو میں نے اس کو انکلوڈ کیا ہے سلائیڈ میں۔ اس ماڈل نے اپنی وٹیلیگو کو امبریس کر کے اس نے اپنا ایک برانڈ بنا لیا اس طرح سے، اور وہ بڑے فخر سے اپنا کریئر پرسو کرتی ہے، اور وہ اپنے آپ کو خوبصورت ہی سمجھتی ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ وٹیلیگو کے پیشنٹس کی پریشانی چھوٹی ہے، لیکن یہ بھی ایک نظریہ ہے، یہ ایک مثال ہے کہ لوگ اپنے آپ سے صحیح معنوں میں اگر پیار کریں، اپنے آپ کو ایکسیپٹ کریں، تو ان کی خوبصورتی سب کو نظر آ جاتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز لائک اینڈ کامنٹ اینڈ شیئر ود پیپل ہو مائٹ بینیفٹ فرام دس ویڈیو۔ اگر آپ کسی کو جانتے ہیں جس کو وٹیلیگو ہے یا جس کو اس انفارمیشن میں انٹرسٹ ہوگا تو اس ویڈیو کو ان کے ساتھ شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور انسٹاگرام اور فیس بک کے اوپر مجھے فالو کریں، میں وہاں پہ ریگولر پوسٹنگ کرتی ہوں اباؤٹ مینی ڈفرینٹ ٹاپکس، تو اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں تو اس کو چیک آؤٹ کریں، اینڈ انشاءاللہ میں دوبارہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔